मदीहा आबिद अली और मैं हूँ सुल्तान शाह। आप तमाम लोगों को बहुत बहुत दिली ईद मुबारक। इस वक्त मदीहा ढोल से हमने लाहौरियों को ईद मुबारक का मैसेज दे दिया है। जो टिपिकल लाहौर का आइकन है ढोल, वो आपको दिखाया और लाहौर के खिदमत करने वाले उन्होंने ढोल की थाप पे भंगड़ा डाला। बिल्कुल, और इससे पहले प्रोग्राम का आगाज जब हम कर रहे थे आज, क्योंकि ईद का मौका है, लेकिन हमारे साथ जो गेस्ट बैठे हैं इनका तारुफ अभी हम आपको जरूर करवाते हैं, लेकिन ये थोड़े से सीरियस थे, लेकिन जिस तरह ढोल यहाँ पर बजना शुरू हुआ, ढोल की थाप इनके कानों में जाना शुरू हुई, तो इनकी सीरियसनेस थोड़ी साइड पर चली गई और फिर अंदर से इनके जो अंदर का बचपना था वो भी हमने देखा, क्योंकि ये वो लोग हैं जो सियासतदान हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये बहुत सीरियस गुफ्तगू करते हैं। तो आज ये ईद मना रहे हैं मदीहा हमारे साथ, हमारे और हमने देखा है कि जिस तरह स्टोरी के साथ हार्ड कोर टॉक नहीं होगी आज, आज इनके अंदर का जो लाहौरिया है वो आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, अगस्त का महीना, अगस्त के महीने में हमने बहुत सारे त्यौहार देखे। हम पुराने पाकिस्तान से निकल के नए पाकिस्तान में आए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने टेक ओवर किया पाकिस्तान को और नई हुकूमत जो है वो तश्कील दे दी। इसके अलावा हमने देखा कि हमने 14 अगस्त मनाई, जश्न आज़ादी। पाकिस्तान 70 साल का हो गया इस महीने और हमने इसका जश्न मनाया, जिसका जीता जागता सबूत आप देख सकते हैं पीछे टाउन हॉल की बिल्डिंग कितनी खूबसूरती से मेयर साहब की जानिब से सजाई गई और हिलाली परचम भी आप इसके ऊपर देख सकते हैं, सब्ज और सफेद रंग, पाकिस्तान का रंग भी आप इसको देख सकते हैं। और अब साल का और इस महीने का, अगस्त के महीने का आखिरी अशरा चल रहा है, तो हम मना रहे हैं ईद कुर्बान। यकीनी तौर पर ईद कुर्बान का जो मैसेज है मदीहा, ईद इसार, ईद कुर्बान, सबको अपनी कुर्बानी में याद रखो। और 14 अगस्त की आपने बात की तो यही यौम आजादी पे हमारा अज़्म भी था। हमने देखा कि मेयर साहब की जानिब से भी और दीगर सियासतदानों की जानिब से भी यही तकरीर की गई और एक मरतबा फिर कौम ने एक बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज दिया इस मरतबा कि हम तमाम लोग एक हैं, कायद की उन बातों को भी याद किया। लेकिन आज दिन है ईद का और हम ईद की बातें करेंगे। मदीहा, अपने गेस्ट का तारुफ करवा दें, तारुफ करवाएंगे और इस परचम के साए तले हम एक हैं। तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, जर्नलिस्ट हो, सहाफी हो, एंकर हो, हम सब एक होंगे। मेरे साथ इस वक्त तशरीफ रखे हुए हैं कर्नल रिटायर्ड मुबशिर जावेद साहब, प्रोग्राम में आपको शामदीद कहते हैं। एजाज हफीज साहब डिप्टी मेयर हैं, आपके जाना माना नाम है और आप अपने हल्के में इनको देखते हैं, इनका एक जोन है जिसको वो हर वक्त टाइम देते हैं, खिदमत करते हैं। नज़ीर सवाती साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डिप्टी मेयर हैं और इनका एक नाम है, इनकी एक पर्सनालिटी है और सियासत में आप इनको आगे आगे देखते हैं और लाहौरियों की खिदमत करते हुए देखते हैं। और एक पर्सनालिटी इनकी हमने अभी देख भी ली, जो भंगड़ा डाला है नज़ीर सवाती साहब ने, जो भंगड़ा डाल रहे थे, बिल्कुल वैसे जिंदा दिल वाले होते हैं। क्या बात है, वाह। जश्न आजादी क्योंकि लगी हुई अभी तक, हाँ जी, उसको भी मनाया है और ईद भी मनाया है, ईद भी मनाई है। ये खुशी में अगर थोड़ा सा रक्स किया ना, आपने कहा देखा कि सर सैयद अहमद खान ने जब मदरसा बनाया था तो उनको भी नाचना पड़ा था चंदा इकट्ठा करने के लिए, माशाल्लाह। तो खुशी जो ना उसका इजहार होना चाहिए, किसी का इजहार आज भी हम कर रहे हैं। और इसके साथ तशरीफ रखती है हमारी बहुत ही खूबसूरत लाहौर की आइकन अरिश्मा और ये ढोल बजाती हैं और जब ये ढोल बजाती हैं तो पूरा पूरा लाहौर जो है इनके
ढोल की थाप पर भंगड़ा डालता है। और ये पंजाब का सही कल्चर उजागर करती है। हमने आपने तमाम लोगों ने इनको PSL पे भी देखा, क्रिकेट मैचेस पे भी देखा और मुख्तलिफ ईद प्रोग्राम से भी देखा। आज खुसूसी तौर पर हमारे साथ मौजूद है इस टाउन हॉल में और आज क्योंकि इन्होंने प्रोग्राम के आगाज में ही थोड़े से सियासतदानों को नचवाया भी है, यहाँ मैंने देखा कि उन्होंने भंगड़ा डाला है यहाँ पर। हमारी कोशिश होगी कि पूरा प्रोग्राम चलना है तो बाकी ये जो मेयर साहब भी थोड़े सीरियस, अक्सर हमने इनको देखा है बड़ी सीरियस गुफ्तगू भी करते हैं। क्या अरिश्मा आज मेयर साहब को यहाँ भंगड़ा डलवाने में कामयाब होगी? मदिया ये भी यहाँ पे देखेंगे मेरे साथ। सवाल है, सस्पेंस है पूरे प्रोग्राम में, हम आपको बताएंगे। ये एक सस्पेंस है कि क्या अरिश्मा मेयर साहब को भंगड़ा डलवाने में कामयाब हो जाएंगी? बिल्कुल, और इसीलिए प्रोग्राम आप देखते रहे क्योंकि मेयर साहब को अरिश्मा ने प्रोग्राम स्टार्ट करने से पहले ये चैलेंज टेकअप कर लिया था कि वो मेयर साहब को भंगड़ा जरूर डलवाएंगे। मेरे साथ इमरान मलिक साहब मौजूद हैं, सहाफी हैं, हमारे रिपोर्टर हैं, राव शाहबुद्दीन साहब मौजूद हैं, डिप्टी मेयर हैं और फरफ भट्ट साहब जो कि लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के चेयरमैन हैं। जितने आपने देखा कि पिछले एक दो हफ्ते से आपके घरों पर बेल जब बजाई जाती थी और लोग शॉपर लेकर आते थे और ये आपको कहते थे कि आप अपना कूड़ा बाहर मत फेंकिएगा, वो ये फारूक भट्ट साहब है, ये वो कंपनी को हेड कर रहे हैं और हमने देखा कि लाहौर में अभी तक और आज भी सुबह से अपनी सरगर्मियां सर अंजाम दे रहे हैं। ये सब ये बताएं कि आज कुर्बानी की कसाई मिला आपको या नहीं मिला? लाहौर में बड़े लोगों को हमने देखा कि कसाई को ढूंढते कर रहे हैं। कसाई बन गए? देखे मैं कभी कभार ये काम खुद भी कर लिया करता था मगर अल्लाह ताला ने जब से ये इज्जत वाला ओहदा और जिम्मेदारियों वाली बहुत बड़ी जिम्मेदारी दे दी है तो उसके बाद वो चीजें जो है बैकग्राउंड में चली गई हैं। सुबह कुर्बानी करके हम फारिग हो गए। बेगम साहब को मैंने कहा भी अब ये तुम्हारा काम है, मैं चला लाहौरियों के पास। तो मैं पिछले साल भी यही किया था तो अच्छा। मैं मुगलपुरा के गुंजान तरीन आबादियों के अंदर गलियों में घुस गया, आज भी उसी तरह। और उसके बाद शालामार बाग और उधर से बागबानपुरा और सिंहपुरा और उधर से होता हुआ वसंतपुरा ऐसे निकल के सर्कुलर रोड पे आया तो जैसे ही मैं मुगलपुरा वगैरह में घुसा तो इन सब को पता चल गया कि मेयर इज ऑन व्हील, क्योंकि आई एम नॉट चेयरमैन और उसकी वजह पता होगी अहले इक्तदार को। बहरहाल ये काम हमने करना है, ये हमारा लिंब है, मैं लाहौर का मेयर हूँ और अल्लाह का बड़ा करम है कि मेरे साथ LWMC जो है काम कर रही है। ठीक है, आज चूँकि ईद थी, एजाज अफी साहब किस तरह से आपने ईद गुजारी? सबसे पहले तो कसाई मिल गया, अगर मिल गया और बकरा या गाय जिबा हो गई तो बिरयानी खाई थी, कलेजी खाई थी, फेफड़े खाए थे, क्या खाया था आज? एक तो अहले लाहौर को आज मेरी तरफ से मुबारक हो सबको आपके तवस्सुत से। आज मेरे लिए स्पेशल डे था इसलिए कि मेरे आज बेटे ने फर्स्ट टाइम, पहले तो कुर्बानी के जानवरों को मैं खुद तकबीर किया करता हूँ, अच्छा। किसी ज़माने में सारा काम भी खुद ही किया करते थे बाकी भी, मगर आज फर्स्ट टाइम मेरे बेटे ने तो जो कुर्बानी की तकबीर है ना वो तो मेरे बेटे ने दी है, तो मैं मेरे लिए चूँकि बड़ी खुशी की बात है। दूसरी बात ये है कि देखें जो हमारी जिम्मेदारी है ना, ये पिछले साल भी हम इकट्ठे थे, मेयर साहब ने हमारी ड्यूटी लगाई थी कि आपने बाहर निकलना है, अपने अपने इलाके में विजिट करना है, उसी सिलसिले में आज भी हमारा रबते हैं। फिर हमने अपने चेयरमैन को फोन किए हैं, ये बताइए ना कि कलेजी खाई कि नहीं खाई? कलेजी मैंने खाई है बिल्कुल, अच्छा। और बात ये कि ये भाभी ने बनाई या बेटी ने बनाई? नहीं, मेरी बेटी, बेटी मेरी छोटी बड़ी अच्छा, अभी अच्छा, अच्छा। वो क्लास टू में है तो मेरी बेगम ही बनाती है अच्छा। और माशाल्लाह बड़ा अच्छा बनाती है। खुद बना लेते हैं? खुद बनाते हैं? नहीं नहीं, मैं नहीं बनाता, बेगम ही बनाती है अच्छा। और वो बनाती है और हम खाते हैं अच्छा। तो पहले कलेजी खाई है अच्छा। आप क्या बनाते हैं? मैं किसी जमाने में चने की दाल बड़ी अच्छी बनाता था अच्छा। जब मैं स्टूडेंट था तो कुछ अर्सा मैं कराची में रहा हूँ खास तौर पे, तो उस जमाने में चने की दाल बनाया करता था और मेरे दोस्त दूर दूर से मेरे पास चने की दाल खाने आए। आज दाल ना तो चलेगी ना दाल गलेगी। आज आपसे हमने भंगड़े भी डलवाने और आपसे बहुत अच्छे सवाल भी पूछने और आपके दिल की बात भी पूछनी है। सवाती साहब, आज आपने क्या खाया? कलेजी खाई, टकाटक खाए, क्या बनाया? सवाती साहब मुझे लग रहा है ज्यादा खाए क्योंकि थके हुए भी लग रहे हैं। मैंने चूँकि मैं कुर्बानी ईद के तीसरे दिन तक था अच्छा अच्छा, क्योंकि पहले दिन असबर वाहिद हमारे मेयर साहब भी पूरा दिन ईद के दिन बाहर ड्यूटी देते हैं, हम उनकी पैरवी करते हैं और जो बाहर जो खलें शलें या दूसरी जो उनके फजलात हैं अच्छा, उनको इकट्ठा करने तो में मोहल्ले से गोश्त आता है आपको? जी मोहल्ले वालों से आता है क्योंकि मैं फैमिली में बड़ा हूँ, मैं हम सात भाई हैं तो वो अपने अपने घरों में करते हैं कुर्बानी, तो जो तीसरा दिन होता है ऐसा तो नहीं होता कि पहले दो दिन गोश्त इकट्ठा किया और फिर तीसरे दिन अपनी जानवर की कुर्बानी की? नहीं नहीं, वो कुर्बानी तो लाजिम होती है, तीसरे दिन का ये भी फायदा होता है
کہ قصائی بڑے اچھے طریقے سے گوشت صاف کرتا ہے, ایزی مل جاتا ہے, آسانی سے سستا بھی مل جاتا ہے. سستا بھی مل جاتا ہے کیا؟ سستا مل جاتا ہے قصائی. اچھا ارشما سب ایسا ہوتا ہے نا کہ امی کہتی ہے کہ پہلے دن دوسرے دن اور تیسرے دن گھر کو تالا نہیں لگانا, کیونکہ جو گوشت آئے گا وہ پھر واپس چلا جائے گا. تو کبھی ایسا ہوا کہ امی نے آپ کو بٹھایا ہو کہ میں ذرا رشتہ داروں کے جا رہی ہوں اور آپ گھر میں بیٹھے ہو, گوشت آئے تو وہ فریج بھر لینا؟ نہیں, ایکچولی میں مٹن اور بیف نہیں کھاتی ہوں. اچھا, میرے گھر میں صرف میرے پیرنٹس ہی مٹن اور بیف کھاتے ہیں. جو ہمارا ذبح ہوتا ہے ہمیں وہ تھوڑا سا کافی ہوتا ہے, ہم چار تو لوگ ہیں, اس وجہ سے جو آتا ہے وہ پھر سب میں ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے. اچھا, تو آپ نے اس مرتبہ کیا قربانی کی؟ بکرے. بکرے, اور آپ کی پسند کیا ہے؟ لڑکیوں کو بالخصوص سفید رنگ کے بکرے پسند آتے ہیں. نہیں, مجھے ڈارک براؤن شائنی بکرے پسند. اچھا ٹھیک ہے, وہ کلر ڈیفرنٹ ہے. اچھا, میری بھتیجی کہتی ہے بابا میں نے پنک کلر کا بکرا لینا ہے. نہیں, یہ ارشما جو بکروں کی چاند رات ہوتی ہے ان کا تو ڈھول نہیں بجاتی. بالکل, چینلز پہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں, جیسے ابھی آج ہم عید سیلیبریٹ کر رہے ہیں, ویسے چاند رات بھی چینلز پہ سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں. صحیح ہے, ابھی ملک صاحب کی طرف آتے ہیں. ملک صاحب, کام تو صافی کرتا ہی رہتا ہے, چھٹی مشکل سے ملتی ہے. قربانی صبح کر لی خیر و خیریت سے؟ ہاں جی جی, الحمدللہ. صبح جب ہم میئر صاحب کے ساتھ نماز پڑھی ہے اور نماز کے بعد فوری طور پہ تھوڑا سا ٹائم ملتا ہمیں درمیان میں آدھے گھنٹے کا, اور چونکہ ہمارے جو قصائی ہیں وہ پہلے سے میں نے کیے ہوتے ہیں, کیونکہ ہر ارینجمنٹ کرنا پڑتا ہے, کیونکہ ہم نے لاہور شہر کے ساتھ لاہور نیوز کو بھی چلانا ہے. اور سارا دن سارا سال تو آپ خبریں اکٹھی کرتے ہیں, آج آپ نے کھالیں اکٹھی کی ہوں گی. کھالیں اکٹھی نہیں کی, کھالیں دکھائی ہیں. اچھا, اور کھالیں اس لیے وہ کہنا چاہ رہی ہے سائڈ بزنس کے طور پہ. آپ نے معاف کیجیے گا, میں دیکھوں مجھے آپ کا یہ سوال بہت پسند آیا. اچھا, تو کسی کی کھال تو نہیں کھینچی آپ نے؟ نہیں, کھال تو ظاہر بات ہے شہر لاہور کی صفائی ستھرائی ہم نے دکھانی ہے, مگر کھال کھینچتے ساتھ جو غلط ہے وہ غلط دکھائیں گے. پورا سال کھال اتارتے ہیں, آج انہوں نے جو ہے نا وہ جو کھالیں اتاری ہوئی تھی نا ان کے گوشت بنایا. دیکھیے, اب میں نہیں کہہ رہا, ہم تو نشاندہی کرتے ہیں, کھال نہیں اتارتے, صرف نشاندہی کرتے ہیں. اگلا محسوس خود کر لیتے ہیں, وہ محسوس خود کر لیتے ہیں. میرے صاحب سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ان سے پوچھیں ہم کتنی خبریں دیتے ہیں, یہ اس کے اوپر ایکشن بھی لیتے ہیں فوری طور پہ, افسران کو ڈانٹتے ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ لاہور کے جو لوکل چینلز ہیں وہ ہمیں ایسے ہی لگتا ہے کہ وہ ہمارے لیے. بہت ساری کوتاہیاں ہوتی ہیں ہم لوگوں میں, بہت ساری چیزیں رہ جاتی ہیں, ڈرا بیکس ہوتی ہیں. تو مجھے تو ہمیشہ خاص طور پر جو لوکل چینلز ہیں جن میں آپ کا بھی شامل ہے, انہوں نے بہت گائیڈ کیا. وہ ہے بھی آپ ہی کے لیے, واقعی مجھے ایسے ہی لگتا ہے کہ یہ میرے اپنے ہی چینل ہیں. ہم لاہور کے بارے میں ہی ہر وقت سوچتے ہیں, لاہور کی ڈیولپمنٹ کے بارے میں سوچتے ہیں, لاہور کو مینٹین کیسے کرنا ہے, دیٹ از صفائی ستھرائی کیسے رکھنی ہے. دوسرے ڈپارٹمنٹ واسا ہو گیا یا اس طرح کے الیکٹریسٹی والے ہو گئے لیس کو, تو وی کیپ آن تھنکنگ اینڈ پلاننگ اینڈ ڈوئنگ دی تھنگز. اور ہم بھی وی ول کیپ آن ٹیلنگ یو کہ آپ نے کیا چیز صحیح نہیں کی ہے, وہ بھی ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. میرے سب 18 ماہ ہو گئے ہمارے چینل کو اونر ہوئے, آپ کو کیسا لگا ہمارا چینل؟ بڑی تیزی سے ترقی کی ہے آپ نے, اور اس کی وجہ یہی ہے کہ پوزیٹیو ایٹیچیوڈ ہے آپ کا. کچھ ایک آدھ جگہ کہیں آتا ہے مجھے نظر تو میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں, تو اگر میری آبزرویشن صحیح ہوتی ہے تو آپ مان لیتے ہیں, اور جہاں مجھے نہیں لگ رہا ہوتا تو مجھے آپ کنوینس کر لیتے ہیں. بہت شکریہ, ہمیں پسند ہے کہ آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیتے ہیں. راؤ شاہبودین صاحب کی طرف چلتے ہیں, وہ بہت سیریس ہے, پتا نہیں کیوں. سر عید ہے, تھوڑا سا مسکرائیں, کچھ سنائیں, کچھ گنگنائیں. بکرا چوری ہو گیا, جس کی بکرا چوری ہو گیا لاہور کا, بکرا چوری ہو گیا. میری بات تو سنیے, لاہور کو عید مبارک, میرے دوستوں کو, میرے رشتے داروں کو, میرے قائدین کو میری طرف سے عید مبارک. دوسری بات یہ ہے, دوسری بات یہ, میری بات تو سنیں. کلیجی مل گئی تھی. اچھا, کیا کلیجی مل گئی تھی؟ میں بتا رہا ہوں ابھی آپ کو, کلیجی بتا رہا ہوں آپ کو. دوسری بات یہ ہے کہ میں اس عید میں 3 دن قربانی کرتا ہوں. اچھا, ماشاء اللہ. 6 بچڑے میرے پاس ہوتے ہیں. اچھا, اور 3 بکرے 3 دمبے, مطلب 2 بچڑے ایک دن کرتا ہوں, پھر 2 ایک بچڑا دمبا اور 1 بکرا کرتا ہوں, مطلب 3 دن میں قربانی کرتا رہتا ہوں. سب سے پہلے ہمارے میرا قائد بھی ہے, ہمارا باس بھی ہے. میرے صاحب نے ڈیوٹی لگائی تھی کہ آپ نے نماز پڑھ کے قربانی کے بعد فوراً اپنے علاقے کا دورہ کرنا. ٹھیک ہے, تو میں تھک گئے آج, اس لیے تھکے تھکے لگ رہے ہیں. میں تھکتا نہیں ہوں, میں سب سے تیز چلتا ہوں. میں 1.5 گھنٹہ واک بھی کرتا ہوں ڈیلی. صاحب آپ سے آگے تو نہیں نکل جاتے, کلیجی ملی یا نہیں؟ بھائی میں اس کو بتاتا رہا ہوں, یہ بات تو سنو بھائی. کلیجی پہ آ جائے نا, میں کلیجی حلال ہوگا تو کلیجی کھاؤں گا. مجھے کھلا دو کلیجی. آپ, میں نے 2 بچڑے حلال کروائے, پہلے میں نے 2 بچڑے حلال کروائے ہیں, اور 1 دمبا اور 1 بکرا حلال کروایا. اس کے بعد
میں نے فوراً بیدیا روڈ کا دورہ کیا, فروزپور روڈ کا دورہ کیا, علاقے کو دیکھا اور جو کام شام ہو رہا تھا وہ واپس آیا. تو پھر ہمارے ڈیرے پر میری بات, میں نے ایک مہینہ پہلے کسائی کی ہوتے. اچھا ایک سیکنڈ میں دیا میر صاحب, آپ کی اجازت سے, آپ نے صرف ان کو تقریر کرنا ہی سکھائی ہے, پیار سے گفتگو کرنا بھی سکھائی ہے. تقریر ہے نا تو کلیجی پہ پہنچنے والے ہوتے ہیں, تو آپ میں جو بتاتا رہا ہوں کلیجی کھائیے, کلیجی جس طریقے سے کھائیے وہ پوچھ لوں میں کیسے کھائیے بھائی, بتائیں کیسے کھائیے, کیسے کھائیے. وہ ایسے جب میں چکر لگا کے آئے ہوں تو میرے ڈیرے پہ نا میں نے کک شک رکھے ہیں, میرا پورا سسٹم ہے ڈیرے کا, گھر چلا کے بھی میرا ڈیرا سامنے میرا گھر ہے. تو اس نے بکرے کی کلیجی اور بیچ میں کچھ گوشت نا بنا کے اس نے, ہم ختم لگواتے ہیں نا, ختم کے بعد ہم شروع کرتے ہیں, ہم ختم اس نے بنا کے رکھی تھی, پھر میں واپسی آیا ہوں تو پھر ہم نے کلیجی بھی بیچ میں بوٹیاں بھی تھیں اس میں, وہ کھانا کھایا. اس کے بعد پھر میرے دوست ہلکے کے لوگ بھی آنے شروع ہو گئے, ان سے ملا ہوں. ٹھیک ہے, چلے اب بتائیے پائے فریج میں رکھ دی ہے, مجھے لگتا ہے کچھ ایسا رہ گیا جو نے نہیں کھایا. نہیں کھایا ابھی تو میں نے کھانا کھانا بھائی, ابھی تو میں نے کلیجی کھائی ہے, ابھی تو میں نے گوشت بھی کھانا ہے, میں نے بریانی بھی کھانی, میں نے سب کچھ کھانا ہے اور اپنے دوستوں کو بھی کھلانا ہے. مجھے لگتا ہے یہ ہم نے پیچھے اسی وجہ سے باربیکیو لگایا راہل صاحب کی وجہ سے کہ کھانا ان کو کھلوا سکے. اچھا مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بٹ صاحب جس غور سے دیکھ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہمیں صفائی سے بھی منع کیا تھا, زیادہ کھانے سے بھی ہمیں منع کرنا چاہیے تاکہ اتنی اوور ایٹنگ نہ کریں. صحیح ہے بٹ صاحب, آپ تو نام سے ہی بٹ ہیں تو پھر میں نے تو پوچھنا ہی نہیں ہے نا, آپ نے تو پھر پوچھا بغیر کھا لیا ہوگا کلیجی. نہیں بالکل کھایا جی, سب کچھ کھایا. اچھا بہت شکریہ سب سے پہلے تو جی لاہور نیوز کا بہت شکریہ فار ارینجنگ سچ اے ونڈرفل ایونٹ, اور اس میں میر صاحب کا بہت شکریہ, میرے سارے باقی جو ڈپٹی میئر ہیں ان کا بھی بہت شکریہ. دیکھیے جی ہم تو چاند رات سے اپنی ٹیم کے ساتھ فیلڈ میں تھے اور شہریوں سے یہی ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جی ہمارا تعاون کریں گے تو ہم لاہور کو آپ کو ایک بہتر جو ہے نا وہ. اب بس یہ جو ساتھی صاحب کی میں شکل دیکھ رہی نہیں ہوں کر کے بیٹھے ہوئے ہیں ساتھی صاحب, ارشمہ اب آپ نے ڈھول بجانا ہے, ایسا ڈھول بجانا ہے کہ ساتھی صاحب جو ہے نا وہ تھوڑے فارم میں آ جائیں اور ہمیں دکھائیں. میرے صاحب بھی تھوڑی سی فارم میں آ جائیں, میں نے تو جتنا کرنا تھا نا کر لیا, اگر آپ نے بڑا اچھا بگڑا دیکھنا ہے نا تو میاں طارق ہم سب سے زیادہ بہترین. میاں طارق صاحب, میاں طارق صاحب بلائیں گے کل, میاں طارق صاحب کو کل بلائیں گے, ہمارے پروگرام میں ہے تو کل ان کا بگڑا دیکھیں گے. بھنگڑے میں میرے سب کو بھنگڑا ڈال لیں. ایسا لگ رہا تھا کہ سواتی صاحب بنگڑا کم اور کشتی زیادہ کریں, ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے.